मुझे चेंज दूसरी तरीके से नज़र आई है कि बड़े मुंह वाला जो है ना वो छोटे मोटे ये चीज़ों को सारा को एकदम गड़म करके खा रहा है। ठीक समझ है। के आज तक कोई एक बंदा मुझे बता रहे जिसके इस बंदे जितने खिदमत हो। लेकिन असल में जो इमरान खान साहब का विजन था जिससे ये पार्टी उसने स्टार्ट की थी, जो चेंज लाना चाहते थे, जी मुझे यहाँ पे वो लोग दिखाई नहीं दे रहे हैं। असद केसर को हम जानते हैं, इसको पहले जानते हैं, असद केसर को बाद में जानते हैं। वाह क्या बात ठीक है। पावरफुल शख्सियात मौजूद बिल्कुल, हैं। बिल्कुल। असद कैसर साहब का हल्का है, बिल्कुल। तो शाहराम तरकई साहब हैं, आकिबुल्ला खान है, बिल्कुल। मसाद डॉक्टर फजल इलाही साहब जितने ही इमरान खान के दीवाने हैं, जी। आप उतने ही डॉक्टर फजल इलाही साहब के दीवाने हैं। ये बिल्कुल डॉक्टर साहब आपके आज दोस्त आए हैं, तो ये पार्टी के भी नहीं है, तहरीक इंसाफ के भी नहीं है, तो यही हो गया कि शेर और हिरन एक ही तालाब में पानी पी रहे हैं। ये असल में ये नहीं मैं कह सकता आप शेर हैं या वो हिरन है, वो शेर हैं या आप हिरन है, मगर एक ही तालाब में पानी। रिश्ता जो रिश्ते होते हैं ये हमारे रिश्ते हैं, और हम मतलब हम गांव के एक ही रिश्ते में बंधे हुए हैं। अच्छी बात है, अच्छी बात लोग है। हैं हमारे, मतलब ये जो नाजिम साहब है, ये जो दूसरा नाजिम साहब, जो सोएब नाजिम साहब है, जैद नाजिम साहब, जो मतलब हमारे मशराने हैं, ये जो ये जो भी है ना, तो ये तो हमारे मतलब गांव सिर्फ मतलब एक ही गांव के एक ही घर के लोग हैं। ये गांव के लोग जो है तो वो एक ही घर के लोग होते हैं। हम एक ही घर के लोग हैं, उसमें पार्टी मार्टी वो नहीं चल सकती, क्योंकि पार्टियों का वो नफरत नहीं है, वो हमारे साथ वो दोस्तियाँ भी हैं, रिश्तेदारियाँ भी हैं, तो और उसका वो ये चाहते हैं कि मतलब इस चीज़ों पर समझते हैं कि सियासत क्या है, रिश्तेदारी क्या है, लेकिन अपने रिश्तेदारी को वो कुर्बान नहीं करते सियासत पर, क्योंकि सियासत तो मतलब पार्टियाँ तो आनी जानी चीज़ है, लेकिन रिश्तेदारियाँ और जो अपना गांव जो है उनके मतलब हमारे रिश्ते हैं, और मतलब शादियों में गमों में सारे लोग शरीक होते हैं। हम इसमें पर वो नहीं करते कि मतलब सियासत पर हमें दुश्मनियाँ करते हैं। अब वो वक्त गया है कि सियासत पर दुश्मनियाँ करते हैं। अच्छी बात अभी है। ये हमारे फ्रेंडली अपोजिशन भी है, और फ्रेंडली दो हमारा फ्रेंड्स भी है, और हमारा ये इस तरह पोजीशन में भी इस तरह नहीं है कि बस हर चीज़ में अपने गांव के लिए वो कुछ करना चाहते हैं। ये नाज़िमीन है, वो हम इंशाल्लाह हम सब मिलकर अपने गांव की तरक्की के लिए इनके साथ, और हम मिलकर इंशाल्लाह अच्छा से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। साथ डॉक्टर फजल इलाही साहब जितने ही इमरान खान के दीवाने हैं, आप उतने ही डॉक्टर फजल इलाही साहब के दीवाने हैं। ये बिल्कुल हकीकत है कि हम इसके दीवाने हैं, और ये सही मानों में खुदाई खिदमतगार है। जिस तरह इसने बोला है आपको कि अपोजिशन और हम एक ही साथ क्योंकि हम चाहते हैं कि गांव के लिए कुछ करें। सर कौन सी पार्टी है आपकी? पार्टी हमारी फिलहाल कोई भी नहीं है। अच्छा, हम आज़ाद उम्मीदवार है। ठीक है, आज़ाद इलेक्शन हमने लड़ा था। ठीक है, ठीक है। डॉक्टर साहब हमारी जान है, अगर ये जिस पार्टी में भी हो या हम लोग जिस पार्टी में हो, ये मेरा दूसरा भाई है जायद। ठीक है, तो मैं आपको ये बताता हूँ, जिस तरह डॉक्टर साहब ने बोला कि हम गांव के लिए कुछ करना चाहते हैं, और अगर डॉक्टर साहब की शक्ल में हो, अगर हमारी शक्ल में हो, लेकिन हम एक दूसरे के बाजू हैं और एक दूसरे के पाँव हैं। ठीक है, दूसरा डॉक्टर साहब ये ऐसा बंदा है कि ठीक है पार्टी की बुनियाद तो इमरान खान ने रखी है, लेकिन सवाबी वालों को ABC इसने समझाया है। अच्छा, जितने भी सवाबी वाले तो सारे को ABC इस पार्टी का इसने बताया है कि ये B है, ये पार्टी है, ये PTI है। ठीक है, आज तक कोई एक बंदा मुझे बता रहे जिसके इस बंदे जितने खिदमत हो, लेकिन हमेशा से ये निशाना बना है, किस चीज़ का बना है? जुल्म का बना है। और किसने बनाया? अपनों ने नहीं बनाया है। हम जो है, मैं स्टूडेंट लाइफ से इसके साथ था, ये मेरा उस्ताद भी है। अच्छा। ठीक है, स्टूडेंट लाइफ से इसके साथ था, 2006-07 से मैं इसके साथ था, लेकिन जब मैंने ये बेइंतहा जुल्म देखा है, तो जब मैं किसी का मुंह तोड़ नहीं सकता था, तो खुद पीछे हट गया हूँ। बड़ी अच्छी बात है। तो आप कह रहे हैं कि डॉक्टर साहब ने सियासत की ABC सवाबी को इन्होंने सिखाई है। सर यहाँ पे तो और भी बड़ी पावरफुल शख्सियात मौजूद हैं। बिल्कुल। असद कैसर साहब का हल्का है, बिल्कुल। तो शाहराम तरकई साहब हैं, आकिबुल्ला खान है, मतलब आप उनसे भी ज्यादा इन्हें नंबर दे रहे हैं। मैं सर आपको 2013 का नहीं बता रहा हूँ कि 2013 शाहराम फैमिली तो 2013 से यहाँ पे आई हुई है ना। ठीक है, ठीक है। असद केसर को हम जानते हैं, इसको पहले जानते हैं, असद केसर को बाद में जानते हैं। वाह क्या बात। ठीक है, जब सवाबी के कोने कोने में ये पहुंचे, तो उसके बाद हमने असद केसर को पहचानना शुरू किया कि असद केसर भी कोई बंदा है, और उसके पास सूबाई कोई सीट है, सूबाई कोई ओहदा है। सॉरी। अच्छा, आखिरी सवाल मेरा, अगर डॉक्टर फजल इलाही साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से टिकट दिया जाता है इलेक्शन के लिए, क्या आप इनको सपोर्ट करेंगे? बिल्कुल सपोर्ट करेंगे हम इसको।
اگر اس کے پاس ٹکٹ ہو یا ٹکٹ نہ ہو ہماری سپورٹ اس کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے بھی ہم نے 2018 میں ایک مرتبہ یہ لوگوں کو دکھایا تھا کہ ایک گاؤں نے اس کو 12,700 ووٹ دیے ہیں، تاریخ میں کبھی کسی نے 6,000 سے زیادہ ووٹ نہیں لیے، اور ایک ہی گاؤں نے اس کو 12,700 ووٹ دیے، ایک گاؤں نے۔ واہ کیا بات باقی گاؤں کی باقی پولنگ اسٹیشن کی تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ادھر اس نے ووٹ کتنے لیے ہیں، کیونکہ وہ مسئلے اتنے بن گئے تھے، بیچ میں لوگ آئے تھے، مار پٹائی ہو گئی تھی، سارا کچھ ہو گیا تھا، تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ جس طرح میں اس کا دیوانہ ہوں، یہ پورا علاقہ اسی کا دیوانہ ہے۔ ہر بندے کے چھوٹے بڑے کے زبان پہ، عورت ہو یا مرد ہو، وہ بولتے ہیں ڈاکٹر صاحب اور ڈاکٹر صاحب۔ ماشاءاللہ۔ اچھا سر، اگر آپ ان کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ پرسنلی سپورٹ کریں گے یا پارٹی میں داخل ہو جائیں گے، پارٹی میں آ جائیں گے، طریقن صاحب کو جوائن کر لیں گے؟ اصل میں جو عمران خان صاحب کا ویژن تھا، جس سے یہ پارٹی اس نے سٹارٹ کی تھی، جو وہ چینج لانا چاہتے تھے، جی مجھے یہاں پہ وہ لوگ دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے یہ بات جو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں؟ مجھے یہاں پہ وہ لوگ دکھائی نہیں دے رہے ہیں جس کے پیچھے میں چل کے اس راستے پہ چلوں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ بندہ ہے تو ہم اس کے ساتھ ہے، اگر یہ بندہ نہیں ہے پارٹی میں تو ہم پارٹی میں کیا کرتے ہیں؟ پھر ہم سے تو یہ ظلم برداشت نہیں ہوتا جو یہ لوگ نیچے لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں۔ آپ کو چینجنگ نہیں نظر آ رہی؟ جیسا کہ عمران خان نے نعرہ لگایا ہے 2 نہیں 1 پاکستان، بالکل ایک پاکستان ہے، ٹھیک تو ہے۔ ان جیسے جو بندے ہیں جی۔ کہ چینجنگ لانا چاہ رہے ہیں، تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ پارٹی میں ایم پی ایم این اے نہیں بنے مگر چینجنگ آئی ہے یا نہیں آئی؟ چینجنگ مجھے نظر آ رہی ہے، لیکن آپ جس نظریے سے مجھ سے پوچھ رہے ہیں اس طرح مجھے چینج نظر نہیں آئی ہے۔ ٹھیک ہے۔ مجھے چینج دوسری طریقے سے نظر آئی ہے کہ بڑے منہ والا جو ہے نا، وہ چھوٹے موٹے یہ چیزوں کو سارا کو ایک دم غلم کر کے کھا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جی جی، یہ تو ہر جگہ ہوتا ہے۔ ہاں، تو میری تھوڑی سی بات یہ روکی سوکھی ہے۔ آپ کے کہنے کا نہیں کرنی چاہیے، آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ وہ سسٹم مکمل ختم نہیں ہو پایا، وہ سسٹم مکمل ختم نہیں ہو پایا، صرف عمران خان کے نام کا استعمال ہوا ہے، باقی سب طریقہ کار وہی پرانا ہے۔ ڈاکٹر فضل الہی صاحب اگر ایم پی اے بن جاتے ہیں، اس علاقے کے ایم این اے بن جاتے ہیں، کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ چینجنگ آ جائے گی؟ انشاءاللہ یہ میں آپ کو 200% گارنٹی سے بولتا ہوں کہ اگر اس جیسے لوگ آگے آئیں گے تو جو عمران خان نیا پاکستان بنانا چاہتے ہیں وہ یہی لوگ، یہی معمار ہوں گے اس پاکستان کے۔ میں سوابی میں آ کے بڑا حیران ہوا ہوں، خواہ کے پریشان بھی ہوا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب نے کروڑوں روپے کی جائیداد بیچ کے، اپنا گھر بیچ کے، گھر چھوڑ کے، اور شادی تک نہیں کی، پارٹی کو خدمت سر انجام دیتے رہے۔ جی جی جی، اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ان سے کسی نے پوچھا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ شادی کیوں نہیں کرنا چاہتے ہیں؟ جب اس نے بتایا کہ بھائی میں اگر شادی کروں گا تو صرف اپنے گھر کا ہو جاؤں گی، یہ لوگ باقی سارے مجھ سے رہ جائیں گے، تو میرا جو بھی کچھ ہے تو یہ لوگوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ اس کو بعض اوقات لوگ معذرت چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب، بعض اوقات لوگ لیوانے کا نام بھی دے دیتے ہیں، مطلب دیوانے کا نام بھی دے دیتے ہیں، سمجھ گئے؟ جی جی، یہ پیغمبر علیہ السلام کو بھی، یہ پیغمبر علیہ السلام کو بھی جاہل پیار میں بولتے ہیں، مجنون کہا تھا، تو ہم ان کے امتی ہیں۔ یہ تو سنت ادا ہو گیا کہ جو پیغمبر تو سب دنیا میں مطلب اس طرح کا انسان نہیں آئے گا، لیکن وہ ان کا سنت ہے، جو بھی مگر ہم ان اچھا کے قدم تم اٹھاتے ہو تو انگلی آپ کے پیچھے مطلب وہ اچھا ان کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں ناظرین کو کہ واقعی یہ کہ خان صاحب کے لیے انہوں نے شادی نہیں کی یا علاقائی ترقیاتی کام کروانے کے لیے؟ دونوں باتیں ہیں، یہ دونوں آپ باتیں جو مجھ سے پوچھ رہے ہیں، ان دونوں کا ایک ہی جواب ہے کہ یہ خدائی خدمتگار ہے، یہ عاشق ہے عمران خان کا، پھر تالیاں ہو جائیں ایک دفعہ۔ ٹھیک ہے، یہ عاشق ہے عمران خان کا، عاشق ہے اور صحیح معنوں میں عاشق ہے، ٹھیک ہے؟ نہ بھوک اور نہ پیاس اور کچھ بھی نہیں، صرف اس کا دیدار ہوتا رہے تو یہ خوش ہوتا ہے۔ لیکن دوسری بات بھی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس سے زیادہ یہ اپنے لوگوں، اس کی طرح یہ اپنے لوگوں کے ساتھ بھی پیار کرتا ہے، اپنے علاقے کے ساتھ بھی، اور ان سب کو پتہ ہے یہ اگر پارٹی میں کوئی ہے، پی ٹی آئی میں، کوئی ان پی میں، کوئی کسی بھی پارٹی میں ہے، تو ان کو یہ پتہ ہے کہ ایک مرتبہ یہ بندہ اٹھ کے اگر اوپر آ گیا تو یہ سب کرش ہو جائیں گے، پھر کوئی نہیں پیچھے بچے گا۔ جس پہ یہ ہاتھ رکھے گا وہی اس سکندر ہوگا، اور جس سے یہ ہاتھ ہٹائے گا وہی ڈاؤن ہوگا۔ کیا آپ کو نہیں سب کو پتہ ہے؟ کیا آپ کو نہیں لگتا ڈاکٹر صاحب ایم پی ایم این اے بن جاتے ہیں، ابھی سمجھ لیں یہ غریب ہیں، ان کو ٹکٹ ملتا ہے تو ان کی قسمت ہے، اگر ایم پی ایم این اے بن جاتے ہیں پھر منسٹر بن جاتے ہیں، تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ آپ کو بھول جائیں گے، زیادہ مصروف ہو جائیں گے؟ یہ ایسا بندہ نہیں ہے، یہ ایسی مٹی کا بندہ ہے نا جو بھولنے والوں میں سے نہیں ہے، احسان فراموش نہیں ہے۔ ہم اس دھرتی کے بیٹے ہیں، ہم مطلب وزارت کو قربان اپنے عواموں کو اور اپنے جو مطلب ہمارے گاؤں ہے نا، میں سب سے زیادہ وزارت سے زیادہ اپنے گاؤں کو، گاؤں کے لوگوں کو چاہتا ہوں۔
मतलब जो मतलब ये जो मैं खिदमत चाहता हूँ, खिदमत में वजारत क्या चीज़ है, आनी जानी चाहिए। वजारत में क्या है, कुर्सी में क्या है, दिलों में कुर्सी होनी चाहिए, दिल में वजारत होनी चाहिए। अगर दिल में हो तो वो तो जी ये मतलब अपने तकरीर में भी और बादशाह खान का भी नाम बहुत ज़्यादा लेते हैं, उसको भी बहुत पढ़ा है इसने, जी। ठीक है। ठीक है बादशाह खान बाबा बोलते हैं सब चीज़ें जितनी भी चीज़ें होती है वो अपने लिए मज़ा करता है, गाड़ी हो जो भी चीज़ हो अपने लिए मज़ा। सियासत एक ऐसा चीज़ है जो ये तुम दूसरों के लिए करोगे, ठीक कि है अगर अपने लिए किया तो तुम खुद सेट हो जाओगे, बाकी लोग बर्बाद हो जाएंगे। अगर लोगों के लिए किया तो तुम खराब हो जाओगे, लेकिन बाकी ये कौम जो है ये सेट हो जाएगी, ठीक है। तो ये भी उसी तरह का बंदा है और उसी रास्ते पे चल रहा है। ये सियासत अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे, लोगों के लिए इस्तेमाल कर रहा है। जी नाजरीन गिरामी, ये थे डॉक्टर फजल इलाही साहब के दोस्त। नाजरीन गिरामी, उन्होंने की, पार्टी उन्होंने इनकी सख्त दावत की है। तहरीक उन्होंने इंसाफ, दावत की है। वो बगैर पार्टी के, उनके अपने अख्तलाफात हैं, अपना विजन है, मगर दोस्ती को नहीं भूले, दोस्ती नहीं छोड़ी। नाजरीन गिरामी, इसके साथ मुझे दें इजाज़त। एंकर शायर परवाना, सूबा टीवी, अंबार सवाबी, अल्लाह हाफिज़।